अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए मोहिउद्दीन नवाब के शाहकार नॉवेल शॉर्टकट की 5वीं किस्त सुनते हैं। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। शाइस्ता ने कहा, तुम अपने लिए रेडीमेड जोड़े, एक अटैची और कंबल वगैरह खरीद लो, कुछ फल वगैरह भी रख लेंगे। उन्होंने बड़ी उजलत में शॉपिंग की, 1.5 घंटे में ज़रूरत की चीज़ें खरीद लीं। फिर वो जनरल पोस्ट ऑफिस के सामने आकर रुक गए। शाइस्ता ने कहा, तुम सामान गाड़ी से निकाल कर इधर टैक्सी स्टैंड में ले जाओ, हम टैक्सी में स्टेशन जाएंगे। मैं अभी मम्मी से बात करके आती हूँ। इसने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए रब्ता किया। रशीदा अपने शौहर के फ़ोन के इंतज़ार में बैठी थी। सरफराज इसे शाइस्ता की खैर खैरियत बताने वाला था। घंटी की आवाज़ सुनते ही इसने रिसीवर उठाकर कहा, हेलो, मैं रशीदा बोल रही हूँ। मम्मी, मैं पिंडी के जनरल पोस्ट ऑफिस के सामने हूँ, आपको याद है ना? 25 बरस पहले आपने गुजरानवाला के जनरल पोस्ट ऑफिस से अपनी अम्मा को फ़ोन किया था और ये खबर सुनाई थी कि ड्राइवर सलामत से आपका निकाह होने वाला है। ये तुम कहाँ की बातें ले बैठी हो? अपनी खैर खैरियत की बातें करो। ठीक 25 बरस के बाद मैं इसी तरह जनरल पोस्ट ऑफिस से आपको इतला दे रही हूँ कि ड्राइवर बशारत से मेरा निकाह होने वाला है। क्या बक रही हो? क्या फिर तुम पर दौरा पड़ा है? ये दौरा विरासत में मिला है, खानदानी है। इस वक्त मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकती, कुछ देर बाद दोबारा आपसे रब्ता करूँगी। ओके, गुड बाय। वो चीख कर बोली, ठहरो, फ़ोन बंद ना करना, मेरी बात सुनो। लेकिन रब्ता मुनक़ते हो गया। शाइस्ता जीपीओ से बाहर आई और बशारत के साथ स्टेशन पहुंच गई। जब ट्रेन चल पड़ी तो बशारत ऊपरी बर्थ पर जा लेटा। शाइस्ता ने मोबाइल फ़ोन संभाला और टॉयलेट में घुसकर दरवाज़ा बंद कर लिया। वो दोबारा घर का नंबर मिला रही थी। दूसरी तरफ से पहली ही घंटी पर फ़ोन उठा लिया गया। रशीदा ने बेताबी से हेलो कहा। मम्मी, ये कहना बाकी था कि जिस तरह आपने गुजरानवाला जीपीओ के सामने गाड़ी छोड़ी थी, इसी तरह मैं पिंडी जीपीओ के सामने कार छोड़कर जा रही हूँ। किसी से मंगवा लें या आकर ले जाएं। राब्ता खत्म हो गया। रशीदा हेलो हेलो कहती रही, कोई सुनने वाला नहीं था। फिर जवाब कैसे मिलता? वो रिसीवर को क्रेडिल पर पटक कर शाजिया का मुंह तकने लगी। इससे 25 वर्ष पहले की मार फिर पड़ी थी और अब एक और मार भी पड़ने वाली थी। अभी इसे मालूम नहीं था कि इसके शौहर का इसके बच्चों के बाप का दिमाग उलट गया है। वो पिंडी के एक अवामी होटल में बेग्यारों मददगार पड़ा है। अगर जल्द ही इसे कोई पुरसाने हाल ना मिला तो वो मर भी सकता है। ट्रेन किसी वीराने में रुकी हुई थी। शाइस्ता ने टॉयलेट में जाकर दरवाजे को अंदर से बंद करने के बाद टॉयलेट की खिड़की के करीब आकर अपनी माँ से रब्ता किया था और बशारत के साथ भागाने की इतला उसे दी थी। बशारत ऊपरी बर्थ पर लेटा हुआ था। थोड़ी देर के लिए इसकी आंख लग गई थी, फिर अचानक बेदार हुआ तो घबराकर सोचने लगा, मैं कहाँ हूँ? मेरे चारों तरफ ये गहरी तारीकी क्यों है? इसे फौरन ही याद आया कि वो शाइस्ता के साथ ट्रेन में सफ़र कर रहा है और ऊपरी बर्थ पर लेटा हुआ है। लेकिन परेशानी ये थी कि ये गहरी तारीकी क्यों है? कंपार्टमेंट के बल्ब बुझे हुए हैं या इसकी आंखें फिर बुझ गई हैं? इसने घबरा कर सर एक तरफ घुमाकर सामने देखा। जरा फासले पर खिड़की थी। ख्याल था कि ट्रेन किसी छोटे बड़े स्टेशन पर रुकी हुई है तो स्टेशन की कोई रोशनी दिखाई देगी, लेकिन बाहर भी इतनी ही तारीकी थी जितनी कि कंपार्टमेंट की खिड़की में अंदर थी। तब साबित हो गया कि बिनाई ने बेवफाई की है। आह, ऐसे वक्त अंधा हो रहा है जब एक दौलतमंद हसीना इस पर मेहरबान हो रही है। अगर इसे पता चलेगा कि जिस मर्द पर भरोसा करके खून के रिश्तों को छोड़ आई है वो अंधा हो गया है तो इसका रद्द-ए-अमल क्या होगा? जाहिर है इसे अंधे भिखारी की तरह धुतकार देगी। इसे बॉयफ्रेंड की कमी तो नहीं थी, वो किसी को भी हमसफर बना लेती। मोहताजी तो अंधे और लाचार का मुकद्दर होती है। वो दिल ही दिल में गिड़गिड़ाने लगा, या अल्लाह, या अल्लाह, या पाक परवरदिगार, मैंने लाहौर में वादा किया था कि बिनाई लौट आएगी तो क्वार्टर पहुंचते ही
غسل کرके कुरान पाक पढ़ूंगा, लेकिन तू मेरी मसरूफियात देख रहा है, कलाम पाक पढ़ने का वक्त ही नहीं मिल रहा है। वो दोनों कानों को पकड़ते हुए बोला, इस बार पक्का वादा करता हूँ, कलाम पाक के अलावा नमाज भी पढ़ूंगा। शाइस्ता के सामने मेरी बिनाई का भरम रख ले, वरना मैं घर का रहूंगा न घाट का। अगर तू मुझे वादा खिलाफी की सजा दे रहा है तो मैं माफी मांगता हूँ, सिद्ध के दिल से तौबा करता हूँ। तौबा तौबा, 1000 बार तौबा, मेरी तौबा कबूल कर ले रब्बा, मेरी तौबा। वो दुआएं मांगते मांगते चुप हो गया। ट्रेन के चलते ही कंपार्टमेंट का बल्ब रोशन हो गया। बशारत खुशी से खिल गया। वो अंधा नहीं हुआ था, बल्ब बुझा हुआ था। सर्दी के बायस खिड़कियां बंद थीं। बाहर कोई रोशनी होती तब भी नजर न आती। शाइस्ता हाथ में मोबाइल फोन लिए टॉयलेट से वापस आकर नीचे वाली बर्थ पर लेट रही थी। वो हसीन और दिलनवाज महबूबा साफ दिखाई दे रही थी। इसने दिल में कहा, खामखा घबरा गया था और खामखा तौबा तिल्ला कर रहा था। अल्लाह ताला तो मेहरबान है। वो इत्मीनान से करवट बदलकर सोने की कोशिश करने लगा। रशीदा दोनों हथेलियों से मुंह छुपाकर रोने लगी। शाजिया ने पूछा, क्या हुआ मम्मी, क्या फिर आप ही पर दौरा पड़ा है? वो पास आई और माँ के गले में बाहें डालकर बोली, मम्मी चुप हो जाएं, आपके रोने से आप ही नॉर्मल नहीं हो जाएंगी, आप फौरन पापा से राब्ता करें। रशीदा ने चौंक कर बेटी को देखा और फिर कहा, तुम्हें मोबाइल का कोड और नंबर मालूम है बेटी? जल्दी करो, पापा से मेरी बात करो। शाजिया फोन के सामने बैठ गई, रिसीवर उठाकर राब्ता करने लगी। इसने फोन का स्पीकर ऑन कर रखा था ताकि इसकी मम्मी भी आवाज सुन सके। राब्ता कायम हो गया था, लेकिन कोई अटेंड नहीं कर रहा था। वो बोली, मालूम होता है कि पापा फोन के पास नहीं है। फिर सरफराज की रुक रुक कर आवाज आने लगी, हेलो, कौन? पापा, मैं हूँ शाजिया, आपकी आवाज ऐसी क्यों है? आप खैरियत से हैं? मम, मुझे जल्दी से अस्पताल पहुंचाओ। रशीदा ने घबराकर शाजिया को हटाते हुए फोन पर झुककर कहा, मैं अभी आ रही हूँ, आप कहाँ हैं? तुम्हारे आने में 6 घंटे लगेंगे। पिंडी के किसी डॉक्टर को होटल डिलैक्स कमरा नंबर 4 में भेजो, जल्दी करो। शाजिया ने फोन पर चीख कर कहा, पापा आप परेशान न हो, मैं अभी वहां के किसी डॉक्टर को फोन करती हूँ। इसने लपक कर टेलीफोन डायरेक्टरी उठाई, फिर जल्दी जल्दी वर्क गिरदानी करने लगी। रशीदा ने कहा, पिंडी के डॉक्टर शाहजमान से अच्छी वाकफियत है, उनका नंबर देखो। नंबर मिल गया, राब्ता कायम हो गया। रशीदा ने कहा, भाई साहब, मैं लाहौर से मिसेज सरफराज बोल रही हूँ, आपने पहचाना? जी हाँ, आप मलिक जान मोहम्मद मरहूम की साहबजादी हैं? जी हाँ, मेरे शौहर को पिंडी में कोई खासा पेश आया है। वो एक छोटे से होटल में है। होटल का नाम डिलैक्स है, कमरा नंबर 4 है। वो बोलने के भी काबिल नहीं है। जितना हमने सुना है, इससे अंदाजा होता है कि वो वहाँ बेयारो मददगार हैं। खुदा के लिए आप अभी इसी वक्त एम्बुलेंस लेकर जाएं। मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। एहसान की कोई बात नहीं है, मैं अभी जा रहा हूँ। मैं यहाँ से अभी रवाना हो रही हूँ। सरफराज के पास मोबाइल फोन है, मैं आपसे आधे घंटे बाद राब्ता करके पूछ लूंगी कि आप किस जगह हैं। इसने रिसीवर रखकर कहा, शाजिया अटैची में मेरा जरूरी सामान रखो, मैं गामे को बुलाती हूँ। इसने इंटरकॉम के जरिए चौकीदार से कहा कि गामे को कोठी में भेजा जाए। फिर शाजिया से कहा, घड़ी देखती रहो, आधे घंटे में डॉक्टर शाहजमान से राब्ता करना है। वो ड्राइंग रूम में आई। 1 मिनट बाद गामे हाजिर हुआ। वो बोली, अभी पिंडी जाना है, गाड़ी निकालो। बेगम साहिबा 2 गाड़ियां गई हुई हैं, आप सुजुकी कार में बैठती नहीं है। मजबूरी है, सुजुकी में ही जाना होगा। वो जाने लगा। इसने कहा कि ठहरो, बशारत तुम्हारा कौन है? मेरा भतीजा है। तुम तो बहुत ईमानदार और वफादार हो, तुम्हारा भतीजा धोखेबाज कैसे हो गया? धोखा? क्या उसने कोई गलती की है? गलती नहीं, जुर्म किया है, गुनाह किया है, मेरी बेटी को भगा कर ले गया है। वो हैरान और परेशान होकर बोला, नहीं, बशारत ने ऐसा किया है? उसकी इतनी हिम्मत कैसे हुई? बेगम साहिबा, आप सच कह रही हैं?
لیکن یقین نہیں آ رہا ہے۔ مجھے بھی یقین نہیں آ رہا ہے، لیکن اندازہ کرو کہ ہماری کتنی بدنامی ہوگی۔ کیا ہم اپنے خاندان میں اور اونچی سوسائٹی میں کسی کو منہ دکھا سکیں گے؟ بیگم صاحبہ، میں اس کمزور کو گردن سے پکڑ کر قبر میں گھسا دوں گا، اس نمک حرام کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ تمہارے دیش میں آنے سے ہم نیک نام نہیں ہو جائیں گے۔ وہ کہاں ملے گا کہ تم اس کی گردن پکڑو گے؟ میں شہر شہر گلی گلی اسے تلاش کروں گا۔ دیکھو، میں وارننگ دیتی ہوں، یہ بات اس کوٹھی سے باہر نہ جانے پائے۔ تم اگر اپنے سائے سے بھی کہو گے کہ شائستہ اس نمک حرام کے ساتھ گئی ہے تو صاحب تمہیں گولی مار دیں گے۔ میری کیا مجال ہے کہ اس معاملے میں زبان کھولوں؟ میں مرتے دم تک یہ بات کسی سے نہیں کہوں گا۔ قسم سے کہتا ہوں بیگم صاحبہ، میں شرم سے مرا جا رہا ہوں۔ میں پنڈ جاؤں گا، شاید وہ بی بی جی کو وہاں لے گیا ہو۔ بی بی جی پنڈ کبھی نہیں جائے گی، وہ دونوں نادان نہیں ہیں، وہاں انہیں پکڑے جانے کا اندیشہ ہوگا۔ جاؤ، گاڑی نکالو اور یہ سوچو کہ وہ دونوں کہاں جا سکتے ہیں۔ وہ چلا گیا۔ رشیدہ دوہری پریشانی میں پھنس گئی تھی۔ ایک طرف شوہر گھر سے دور نہ جانے کس بیماری اور مصیبت میں پڑ گیا تھا، دوسری طرف بیٹی ڈرائیور کے ساتھ کہیں چلی گئی تھی۔ پولیس میں رپورٹ درج نہیں کرائی جا سکتی تھی، اخبارات میں تصویر شائع کرانا حماقت ہوتی، یہ سب بدنامی کو دو چند کرنے والے اقدامات ہوتے۔ وہ اپنے بیڈ روم میں آئی۔ شازیہ ڈاکٹر شاہزمان سے رابطہ کر رہی تھی، پھر اس نے کہا، ہیلو ڈاکٹر انکل، مسز سرفراز آپ سے بات کریں گی۔ رشیدہ نے فون کے پاس آ کر جھک کر کہا، بھائی صاحب، سرفراز کیسے ہیں؟ یہ بے ہوش ہیں، میں انہیں اسپتال لے جا رہا ہوں، آپ فکر نہ کریں، پنڈی آ جائیں۔ میں ابھی یہاں سے چل رہی ہوں، سیدھی آپ کے اسپتال آؤں گی، خدا حافظ۔ رابطہ ختم ہو گیا۔ رشیدہ نے آہنی الماری کھولی، اس میں سے نوٹوں کی چند گڈیاں نکال کر ہینڈ بیگ میں رکھتے ہوئے کہا، شازیہ، میں کل تک واپس آنے کی کوشش کروں گی، اگر نہ آ سکی تو پریشان نہ ہونا، میں فون کرتی رہوں گی، زبیر کا خیال رکھنا۔ کام میں اٹیچی لے گیا۔ وہ کار میں آ کر بیٹھ گئی، پھر شازیہ کو قریب بلا کر بولی، شائستہ کا فون آ سکتا ہے، اسے معلوم کرنے کی کوشش کرنا کہ وہ کہاں ہے، ایک ڈرائیور کے ساتھ جانے کہاں بھٹک رہی ہے۔ اس پاگل کو بدنامی کا احساس نہیں ہے، کوئی پوچھے تو کہہ دینا شائستہ میرے ساتھ پنڈی گئی ہے۔ وہ کار کوٹھی کے احاطے سے باہر آئی۔ رشیدہ نے گامے سے کہا، میں بینک سے ہو کر چلوں گی۔ گامے نے گاڑی بینک کے سامنے لا کر روک دی۔ رشیدہ کار سے نکل کر بینک کے اندر گئی۔ بینک بند ہو چکا تھا، لیکن مینیجر اور عملے کے کچھ افراد ضروری کاموں میں مصروف تھے۔ مینیجر نے اپنی جگہ سے اٹھ کر استقبال کیا، آئیے مسز سرفراز، تشریف لائیے، کیا خدمت کر سکتا ہوں میں؟ یہاں تشریف رکھیے۔ وہی کرسی پر بیٹھ کر بولی، میں یہ معلوم کرنے آئی ہوں کہ کیا ایک دو دنوں میں شائستہ آئی تھی؟ جی ہاں، کل ہی آئی تھی۔ کیا رقم نکالی تھی؟ جی ہاں، رقم بھی نکالی اور لاکر سے۔ وہ کہتے کہتے رک گیا۔ رشیدہ نے کہا، ٹھیک ہے، مینیجر کا فرض ہے کہ وہ کسی اکاؤنٹ ہولڈر کے اکاؤنٹ اور لاکر کے متعلق کسی کو نہ بتائے۔ بے شک آپ فرض ادا کریں، مجھے جو کچھ معلوم کرنا تھا وہ کر چکی ہوں۔ وہ کار میں آ کر بیٹھ گئی۔ اسے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی کہ بیٹی کیا کچھ لے گئی ہے۔ وہ ایک مل اونر کی نوازی تھی، بینک میں لاکھوں روپے اور لاکر میں لاکھوں کے زیورات ہوں گے، وہ سب کچھ لے گئی ہوگی۔ رشیدہ کو بینک میں نہیں آنا چاہیے تھا، بس اپنے ماضی میں جھانک کر دیکھ لیتی، وہ بھی کبھی بینک سے رقم اور گھر سے زیورات لے کر گئی تھی۔ بیٹی نے وقت کو دہرایا تھا۔ کار تیز رفتاری سے پنڈی کی طرف جا رہی تھی اور وہ پچھلی سیٹ پر سر پکڑے بیٹھی سوچ رہی تھی، میں نے جو غلطی کی تھی اسے بڑی کامیابی سے چھپا دیا گیا تھا۔ بیٹی کی غلطی کا کیا بنے گا؟ ابھی بات پھیلی نہیں ہے، وہ واپس آ جائے یا معلوم ہو جائے کہ وہ کہاں ہے تو اسے سمجھا منا کر لے آؤں گی۔ میں سلامت کے معاملے میں سنجیدہ تھی، لیکن وہ بشارت کے معاملے میں سنجیدہ نہیں ہوگی۔ صرف اپنے باپ کا انتقام لینے اور باپ کے قاتل سرفراز کو ذلیل کرنے کے لیے ڈرائیور کے ساتھ گئی ہے، اور اگر واقعی اس کے دل میں ڈرائیور بشارت کے لیے محبوبانہ جذبات نہیں ہیں
اور اسے محض اعلی کار بنایا ہے تو پھر وہ سرفراز کو بدنام کرنے اور پریشان کرنے کے لیے ہم سے ضرور رابطہ کرے گی۔ کاش میرے پاس بھی موبائل فون ہوتا۔ ان کے ہاں 2 ہی موبائل فون تھے، ایک شائستہ لے گئی تھی، دوسرا سرفراز کے پاس تھا۔ رشیدہ نے گجرات میں کار رکائی اور پھر PCO کے ذریعے شازیہ سے رابطہ کیا۔ اس سے پوچھا، تمہیں شائستہ کے موبائل فون کا نمبر معلوم ہے؟ معلوم ہے، اور ڈائری میں بھی لکھا ہوا ہے۔ بیٹی، اس سے رابطہ کرتی رہو، اس سے گڑ گڑا کر التجائیں کرتی رہو کہ وہ واپس آ جائے، اس کی ہر خواہش پوری کی جائے گی، بشارت کو بھی معاف کر دیا جائے گا، اور اسے کہنا رات 10 بجے تمہارے پاپا کے موبائل فون پر مجھ سے بات کرے، میں جہلم پہنچ کر پھر سے رابطہ کروں گی۔ وہ شازیہ کو ہدایات دے کر پھر کار میں آ گئی۔ اسے تشویش تھی کہ سرفراز اچانک بیمار کیسے ہو گیا۔ اگر وہ صحت مند ہوتا تو شائستہ کو ڈھونڈنے اور اسے واپس لانے کے لیے بڑی ہوشیاری اور رازداری سے کام لیتا۔ اس کے نہ ہونے سے ساری فکر، پریشانیاں اور ذمہ داریاں اس پر آ پڑی تھیں۔ اس نے جہلم پہنچ کر پھر شازیہ سے رابطہ کیا۔ بیٹی نے کہا، میں کئی بار آپ ہی سے رابطہ کرنے کی کوشش کر چکی ہوں، معلوم ہوتا ہے انہوں نے اپنا موبائل فون آف کر دیا ہے یا کسی ایسے شہر میں ہیں جہاں کا کوڈ نمبر ہمیں معلوم نہیں ہے۔ کئی شہروں کے کوڈ نمبر ہماری ڈائری میں درج ہیں، باری باری ان نمبروں کو آزماؤ، شاید رابطہ ہو جائے۔ مشکل ہے ممی، اگر وہ ٹرین، بس یا کوچ کے ذریعے سفر کر رہی ہوں گی تو مختلف شہروں سے گزری ہوں گی، ایسے میں کسی بھی شہر کے کوڈ نمبر کو آزمانے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ میں یقین سے کہتی ہوں کہ انہوں نے فون کو بند کر رکھا ہے۔ اس لڑکی نے تو جینا حرام کر دیا ہے۔ اب میں گھنٹے بھر میں پنڈی پہنچ جاؤں گی، تم پاپا کے فون پر رابطہ کرنا۔ اس نے ریسیور رکھ دیا، کار میں آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے ڈرائیو کرتے ہوئے کہا، بیگم صاحبہ آپ ناراض نہ ہوں تو ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ بولو، کیا بات ہے؟ اگر بی بی جی اور بشارت نے پہلے سے بھاگنے کا منصوبہ بنایا ہوگا تو پھر وہ بڑی رقم لے گئی ہوں گی۔ پنجاب کے کئی شہروں میں آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ ادھر نہیں جائیں گے۔ میرا دماغ کہتا ہے کہ وہ کراچی گئی ہیں۔ کہتے تو تم ٹھیک ہو، ہماری برادری کے لوگ دور تک پھیلے ہوئے ہیں، اگر وہ کراچی جائے گی تو ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا۔ وہاں تو سڑکوں، گلیوں اور محلوں میں کیڑے مکوڑوں کی طرح لوگ پھیلے ہوئے ہیں۔ پھر بھی کوشش تو کی جائے، وہاں انہیں تلاش کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ رشیدہ کو یاد آیا کہ وہ سلامت کے ساتھ بھاگ کر لاہور آئی تھی تو برقع پہن کر رہتی تھی۔ عورت کے لیے چھپنا بڑا آسان ہوتا ہے، شاید بیٹی بھی یہی طریقہ آزمائے گی، البتہ بشارت پہچانا جا سکتا ہے۔ اس نے گامے سے پوچھا، بشارت کی کوئی تصویر ہے؟ جی ہاں، کوارٹر میں رکھی ہے، واپسی پر مجھے اس تصویر کی ضرورت ہوگی۔ وہ پنڈی کے اسپتال میں پہنچ گئی۔ رات کے 10 بج چکے تھے۔ ڈیوٹی پر رہنے والی ہیڈ نرس نے کہا، ڈاکٹر آرام کرنے گھر گئے ہیں۔ مسٹر سرفراز ہوش میں آئے تھے، انہوں نے 2 بار آنکھیں کھولی اور پھر سو گئے۔ وہ نرس کے ساتھ اسپیشل وارڈ کے کمرے میں آئی۔ سرفراز آنکھیں بند کیے بستر پر پڑا تھا۔ اس نے پوچھا، یہ بیمار کیسے ہو گئے؟ بیماری کیا ہے؟ دماغ کمزور ہو گیا ہے، ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ پرانے شناسا ہیں، لیکن آپ کے شوہر نے آنکھیں کھولنے کے بعد ڈاکٹر کو پہچانا نہیں۔ ڈاکٹر نے 2-4 سوالات کیے لیکن یہ خاموش رہے اور پھر آنکھیں بند کر کے سو گئے۔ رشیدہ نے پوچھا، یہ لاہور سے چلے تو بالکل نارمل تھے، پھر یہ بڑی مضبوط قوت ارادی کے مالک بھی ہیں، سمجھ میں نہیں آتا ان کا دماغ کمزور کیسے ہو گیا۔ ان کے سامان میں دماغی توانائی کی ایک دوا پائی گئی ہے۔ ہاں، وہ ایک ٹونک استعمال تو کرتے ہیں، نرس نے کہا۔ وہ ٹونک مشکوک ہے، ڈاکٹر نے ٹونک کی وہ بوتل لیبارٹری بھیج دی ہے، اس میں کسی اور دوا کی ملاوٹ کا شبہ ہے۔ نرس تھوڑی دیر باتیں کرنے کے بعد چلی گئی۔ رشیدہ نے کہا، گامے، میرا دل کہتا ہے کہ تمہارے صاحب کے خلاف سازش کی گئی ہے، کسی نے ٹونک میں کوئی دوسری دوا ملائی ہے۔ کون ہم سے دشمنی کر سکتا ہے؟ صاحب بڑے آدمی ہیں اور بڑے آدمیوں کے تو ہزاروں دشمن ہوتے ہیں۔
तुम अभी होटल डिलेक्स जाओ, साहब ने वहाँ कमरे में कयाम किया था। मालूम करो कि साहब के साथ वहाँ और कौन था। काम में चला गया। रशीदा को अभी बेटी और बशारत पर शुबा नहीं था। उसके ख्याल में शाइस्ता और बशारत इस बात से बेखबर थे कि सरफराज इनका ताक़ुब कर रहा था। काम में 1 घंटे के अंदर वापस आया। इसने बताया कि सरफराज के साथ एक जवान था। इसका जो हुलिया बताया गया है वो बशारत से मिलता जुलता था। होटल वालों ने बताया कि वो बंदा अपने साहब के लिए एक गिलास में पानी ले गया था। इसके बाद दोबारा होटल में नजर नहीं आया। रशीदा सर झुकाकर सोचने लगी, क्या शाइस्ता ने बशारत के जरिए सरफराज को नुकसान पहुंचाया है? क्या उसे पता चल गया था कि सरफराज उसके ताक़ुब में है? उसे याद आया, सरफराज ने कहा था कि उसने ड्राइवर बशारत को अपना राजदार बनाया है। वो वॉकी टॉकी के जरिए साहब से राब्ता रखेगा। अब बात वाज़ेह हो रही थी। बशारत सरफराज का नहीं, शाइस्ता का राजदार था। इसने साहब को धोखा दिया। इसे ताक़ुब से बाज रखने के लिए कोई ऐसी दवा पिला दी है जिसके नतीजे में ये अस्पताल पहुंच गया है और वो शाइस्ता को ले उड़ा है। उसने अपने शौहर को देखा। वो आंखें बंद किए बिस्तर पर पड़ा हुआ था। चेहरा सर्द पड़ गया था। किसी का दर्द मुर्दा सा लग रहा था। वो करीब आकर बिस्तर के सिरे पर बैठ गई। हौले से सीने पर हाथ रखकर देखा। दिल धड़क रहा था, सांस चल रही थी। वो मुतमईन होकर उसके सर पर हाथ फेरने लगी। अपनी उंगलियों से उसके बालों में कंघी करने लगी। उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी। रशीदा ने आलम सरखुशी में उस पर झुककर कहा, मैं हूँ तुम्हारी रशीदा, तुम्हारे पास आ गई हूँ, तुम अकेले नहीं हो। वो शनासा नजरों से देख रहा था, कुछ बोलना चाहता था। रशीदा ने कहा, हाँ हाँ बोलो, किसी चीज़ की ज़रूरत है? कमज़ोरी लग रही है तो आंखें बंद कर लो, सोने की कोशिश करो। अल्लाह ने चाहा तो सुबह तक हंसने बोलने लगोगे। उसके होंठ खुल गए। वो बोला, सलामत आया था। रशीदा का कलेजा धक से रह गया। वो बोली, सलामत कैसे आएगा? वो तो इस दुनिया में नहीं है, मर चुका है। आया था, अभी अभी मेरे सामने था। इसे भूल जाओ सरफराज, तुमने ख्वाब देखा है। अभी तुम सो रहे थे, वो ख्वाब था। उसका नाम, उसका ख्याल दिमाग से निकाल दो। वो बालों में उंगलियां फेरने लगी। इसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें बंद कर लीं। रशीदा ने मशवरा दिया था कि सलामत का नाम और उसका ख्याल दिमाग से निकाल दे, लेकिन अब वो रशीदा के दिमाग में आ गया था। सलामत महज एक नाम नहीं था, एक ऐसा नाकाबिले इनकार रिश्ता था जो इससे टूटा नहीं था। अगरचे इसे गोली मारकर बज़ाहिर तोड़ दिया गया था, ताहम आज भी शाइस्ता के हवाले से जुड़ा हुआ था। 25 बरस तक मुर्दा रहने के बाद फिर जिंदा हो गया था। तशवीश की बात यह थी कि वो सरफराज के दिमाग में आ रहा था। सरफराज ऐसा संगदिल और फौलादी इरादों का मालिक था कि बड़ी से बड़ी बात का असर नहीं लेता था। सलामत को कत्ल करने के बाद ऐसे भूल गया था जैसे वो कोई चूंटी या मच्छर था। मच्छर का कोई नाम, कोई पहचान नहीं होती। वो 2 हाथों की तालियों के दरमियान पिस जाता है। और ऐसे ही सलामत की भी हस्ती थी। सब कुछ ठीक हो चुका था। दामन पर लहू का थप्पा नहीं लगा था। कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई थी। एक बहुत ऊंचा घराना बदनामी से बाल बाल बच गया था। रशीदा की अम्मा और अबू मलिक जान मोहम्मद इस इत्मीनान से मर गए थे कि बदनामी को मार चुके हैं, वो कभी जिंदा नहीं होगी और कभी ना होती। ये शाइस्ता फसाद फैला रही थी, गड़ा हुआ मुर्दा उखाड़ रही थी, बल्कि उखाड़ चुकी थी। सरफराज से खतरनाक इंतकाम ले रही थी। पता नहीं बशारत के जरिए क्या खिलाया पिलाया था कि सरफराज का दिमाग उलट गया था। इसने एक तवील मुद्दत के बाद मकतूल सलामत को याद किया था और इसे अपने सामने देखने लगी थी। रशीदा सोच रही थी और उलझ रही थी। भूख मर गई थी, नींद उड़ गई थी। उसने फ़ोन पर शाजिया से बात की थी। गांव में जीपीओ के सामने खड़ी हुई कार ले आया था, फिर इसी कार में सोने चला गया था। वो भी सोचते सोचते थक गई थी। रात के पिछले पहर उसकी आंख लग गई। नींद फिर नींद है, कांटों के बिस्तर पर भी आ जाती है।
اس نے خواب میں سلامت کو دیکھا، کچھ ایسے دیکھا کہ سلامت کے چہرے پر شائستہ کی صورت نظر آئی، یا پھر شائستہ کی صورت میں سلامت کو دیکھا۔ دونوں باپ بیٹی ایک دوسرے میں گٹ مٹ تھے۔ پھر آنکھ کھل گئی، دن نکل آیا تھا۔ سرفراز ہولے ہولے کرا رہا تھا۔ وہ کرسی پر سے اٹھ کر اس کے پاس آئی، اسے آواز دی، سرفراز، کیا کچھ تکلیف ہے؟ کیا ہوا ہے؟ اس کی آنکھیں بند تھیں، چہرے سے کرب ظاہر ہو رہا تھا۔ وہ تیزی سے چلتی ہوئی نرس کے پاس آئی، اس سے بولی، وہ بیدار ہو چکے ہیں، آنکھیں نہیں کھول رہے ہیں، کسی تکلیف میں ہیں، آ کے انہیں چیک کرو۔ نرس نے آ کر نبض دیکھی، اس کا معائنہ کیا، پھر کہا، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، بس ذرا کمزوری ہے، ڈاکٹر 10 بجے آئیں گے۔ سرفراز کی آنکھیں بند تھیں، وہ جیسے نیند میں بڑبڑایا، جاؤ بھاگ جاؤ یہاں سے، کیا بھول گیا کمبخت، ایک ہی گولی میں چٹپٹ ہو گیا تھا، یہ دیکھ میرے پاس ریوالور ہے، پھر گولی ماروں گا۔ رشیدہ نے گھبرا کر نرس کو دیکھا اور پھر کہا، سرفراز یہ کیا بڑبڑا رہے ہو، آنکھیں کھولو۔ وہ ہنسنے لگا، پھر بولا، آخر ہے نا بزدل ڈرائیور، ریوالور دیکھتے ہی بھاگ گیا۔ رشیدہ نے ہولے سے شانے کو ہلایا، اس نے آنکھیں کھول دیں، ہنسی بجھ گئی۔ اس نے سنجیدگی سے نرس کو دیکھا، پھر رشیدہ کو دیکھ کر بولا، تم؟ میں کہاں ہوں؟ وہ بولی، خدا کا شکر ہے، مجھے اور اپنے آپ کو پہچان رہے ہیں، آپ اسپتال میں ہیں، دماغ پر زیادہ بوجھ نہ ڈالیں، آرام سے لیٹے رہیں۔ نرس نے کہا، یہ کچھ ناشتہ کر لیں تو بہتر ہے، کیونکہ انہیں دوا دینی ہے اور انجیکشن لگانا ہے۔ وہ آہستگی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ رشیدہ اس کی خدمت میں مصروف ہو گئی۔ وہ باتھ روم میں گیا، رشیدہ نے اپنے ہاتھوں سے اس کا منہ ہاتھ دھلایا، اسے ناشتہ کرایا۔ ایسے وقت شازیہ نے فون پر مخاطب کیا۔ رشیدہ نے پوچھا، آپ شازیہ سے بات کریں گے؟ اس نے فون لے کر کہا، ہیلو بیٹی، کیسی ہو؟ آپ کیسے ہیں پاپا؟ آپ کو کیا ہو گیا تھا؟ کچھ نہیں بیٹے، زندگی میں مصیبتیں آتی رہتی ہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، اپنا اور زبیر کا خیال رکھو، آپ ہماری طرف سے مطمئن رہیں۔ کیا آپ ہی کا فون آیا تھا؟ سرفراز نے چونک کر پوچھا، کون آپ ہی؟ اوہ ہاں، شائستہ کو پوچھ رہی ہو؟ رشیدہ نے فون لے کر کہا، شازیہ، ابھی پاپا سے اس کی باتیں نہ کرو، انہیں آرام کی ضرورت ہے، میں بعد میں تم سے باتیں کروں گی، خدا حافظ۔ اس نے فون بند کر دیا۔ سرفراز نے کہا، تم ٹھیک کہتی ہو، مجھے اس لڑکی کے متعلق نہ کچھ بولنا چاہیے نہ سوچنا چاہیے۔ مجھے بشارت پر غصہ آ رہا ہے، وہ سامنے ہوتا تو اسے گولی مار دیتا۔ یہ تو میں سمجھ گئی ہوں کہ اس ذلیل نمک حرام نے دھوکہ دیا ہے، کیا اس نے نقصان پہنچانے والی کوئی دوا آپ کو کھلائی ہے؟ وہ سوچنے لگا، رشیدہ سے یہ کہہ نہیں سکتا تھا کہ شائستہ کا دماغ الٹنے والی دوا خود اس نے بشارت کو دی تھی، اور وہ فریبی وہی دوا اسے پلا کر چلا گیا تھا۔ اس نے جواب دیا، ہاں مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ اس نے پانی میں کوئی دوا ملا کر دی ہوگی۔ وہ نمک حرام کہاں ہے؟ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ شائستہ نے اس نوکر کو میرے خلاف استعمال کیا ہے۔ اگر اس میں شائستہ کا بھی ہاتھ ہے تو وہ بہت زیادہ پرابلم بن رہی ہے۔ کہاں ہے وہ؟ رشیدہ نے سر جھکا لیا۔ سرفراز نے پوچھا، کیا بات ہے، مجھے بتاؤ۔ وہ بولی، کیا بتاؤں، وہ ہم سے انتقام لے رہی ہے، جو غلطی کبھی میں نے کی تھی وہی وہ بھی کر رہی ہے، وہ بھی اس ڈرائیور کے ساتھ کہیں چلی گئی ہے۔ سرفراز کو ذرا اطمینان ہوا کہ مقتول کی دشمن بیٹی دور ہو گئی ہے، لیکن خاندانی بدنامی اور بے عزتی کا خیال بھی آیا۔ دنیا تو یہی کہے گی کہ مل آنر ملک سرفراز خان کی صاحبزادی مکالہ کرنے گئی ہے۔ اسے 25 برس تک اپنی بڑی بیٹی کہتے رہنے کے بعد اب باپ بیٹی کے رشتے سے انکار نہیں کر سکتا تھا، اور اگر انکار کرتا تو اس کی بیوی رشیدہ کے چال چلن پر حرف آتا، اس کی اپنی بیٹی شازیہ اور زبیر کی ماں بد چلن کہلاتی، باقی دونوں اولادیں بھی مشکوک سمجھی جاتی کہ پتہ نہیں وہ بھی سرفراز کا خون ہے یا نہیں۔ بات بہت دور تک بگڑ جاتی۔ 25 برس بعد پھر اس بگڑی کو بنانے کا مسئلہ درپیش تھا۔ کیا وہ سلامت کی طرح بشارت کو بھی قتل کر سکتا تھا؟ نہیں، اب یہ مشکل تھا۔
रशीदा की फितरत में लचक थी। इसने वालिदैन की इज्जत रखने के लिए शौहर के कातिल को शौहर बना लिया था, लेकिन शाइस्ता की फितरत में समझौतेबाजी नहीं थी। वो कातिल को बाप नहीं बना सकती थी, और जिस ड्राइवर को महबूब बनाया था, इसे सौतेले बाप पर कुर्बान नहीं कर सकती थी। वो अपने बाप के कातिल की तबाही चाहती थी, और तबाही की इब्तिदा में अस्पताल पहुंचा चुकी थी। पता नहीं इंतहा क्या होने वाली थी। डॉक्टर ने अपने वक्त पर आकर उसका मुआयना किया और तवानाई के लिए मजीद दवाएं दी। लेबोरेटरी की रिपोर्ट आ गई। इस टॉनिक में निहायत ही ज़रर रसान दवा की आमेज़िश थी। इसने पूछा, वो दवा कहाँ से खरीदी गई थी? सरफराज ने कहा, टॉनिक में कोई खराबी नहीं थी। मैं दवा पी चुका था और 2 दिनों तक नॉर्मल रहा था। कल किसी ने इसमें दवा मिलाई है। मैं मालूम करूँगा कि ये दुश्मनी किसने की है। दुश्मन को जानते हुए भी अनजान बनना पड़ा। डॉक्टर ने शाम को इसे अस्पताल से जाने की इजाज़त दे दी। रवानगी से पहले इसने गामे को बुलाकर कहा, यहाँ हमारी 3 गाड़ियाँ हैं, तुम एक ले जाओ और किसी ड्राइवर को मुआवजा देकर इसे सुजुकी गाड़ी अपने साथ ला जाने को कहो। मैं हुंडई कार ले आऊँगा, इंतज़ार करो, हम अभी आ रहे हैं। गामे के जाते ही मोबाइल फ़ोन पर सिग्नल मिला। रशीदा ने ऑन करके पूछा, हेलो, कौन शाजिया? आवाज़ आई, नहीं शाइस्ता। वो जल्दी से सीधी होकर बैठ गई। बेटी मेरी जान, तुम क्यों माँ को परेशान कर रही हो? जानती हो बशारत ने कैसी दगाबाजी की है? अगर तुम्हारे पापा को बर वक्त तिब्बी इमदाद न मिलती, यानी वो पागल हो जाते, फिर मुझे पागल साबित करने के काबिल न रहते। बेटी, ये तुम्हारे दुश्मन नहीं है। खुदा के लिए अकल से काम लो। अकल से काम ले रही हूँ। पहले बेअक्ली से काम लिया था और ये नहीं जानती थी कि वो मेरे पापा नहीं हैं। अब डंके की चोट पर उन्हें पापा नहीं कहूँगी। उनसे बात कर सकती हूँ मैं? सरफराज ने कहा, स्पीकर ऑन है, मैं तुम्हारी बातें सुन रहा हूँ। हेलो पापा, क्या आप इनकार करेंगे कि मैं आपकी बेटी नहीं हूँ? मैंने कभी इनकार नहीं किया। तुम पहले भी मेरी बेटी थी, आखिरी सांस तक बेटी रहोगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि मिल ऑनर मलिक सरफराज खान की बेटी एक ड्राइवर के साथ भागी हुई है। तुम्हें ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। तुम बहुत अच्छी बेटी हो, वापस आ जाओ। ऐसे तो नहीं आऊँगी। वापसी की एक शर्त है, हम तुम्हारी तमाम शराइत मान लेंगे। क्या बशारत से शादी करना चाहती हो? कोई बुलंदी से पस्ती में आना नहीं चाहता। मैं इतने ऊंचे खानदान की बेटी हूँ, और कयामत भी आ जाए तो इस खानदान में कोई ड्राइवर हमारा रिश्तेदार नहीं बन सकता। अगर कोई इस काबिल होता तो मम्मी उसे गले का हार बना कर रखती, इसे कत्ल ना कराती। रशीदा ने कहा, ये झूठ है, मैंने कत्ल नहीं कराया था। इसका मतलब है कि वो जिंदा रहते तो आपके सरताज रहते। मेरे नाना जान ऐसे दामाद कबूल कर लेते। अगर आपका जवाब हाँ में है तो फिर आप और पापा बशारत को दामाद तस्लीम कर लें, और अगर आपने एक ड्राइवर को मजाजी खुदा बनाए रखना गवारा नहीं किया था तो मैं भी गवारा नहीं करूँगी। आपके पास वापस आ जाऊँगी। सरफराज ने कहा, वापस आने का ही दानिशमंदाना फैसला करो। एक अदना मुलाजिम से रिश्ता करने की गलती हो सकती है, लेकिन ऐसी गलती जारी न रखी जा सकती है और न ही दोहराई जा सकती है। मैं यही बात मम्मी की ज़बान से सुनना चाहती हूँ। रशीदा ने कहा, हाँ, मैंने एक गलती की थी। फिर अपने वालिदैन और ख़ानदान की इज्जत की खातिर एहसास हो गया कि गिरी हुई चीज़ को उठाने के लिए इतना नहीं झुकना चाहिए कि हमारे साथ हमारे वालिदैन भी गिर पड़ें। बेटी, वापस आ जाओ। मैंने कहा ना कि वापसी की एक शर्त है। जिस तरह नाना जान ने आपको तलाश किया और एक हकीर दामाद को कत्ल कराया, ठीक इसी तरह आप और पापा हमें तलाश करें और बशारत को कत्ल कराएं। देखो बेटी, तुम फिर एबनॉर्मल होकर बोल रही हो। क्या घर की इज्जत पर हाथ डालने वाले मुलाजिम को मार डालने और बेटी को घर वापस लाने वाले एबनॉर्मल होते हैं? हमें ताने न दो बेटी, ये बातें घर आकर करो। मैं घर आने की शर्त पेश कर चुकी हूँ, आप गौर करें और फिर अपना फैसला सुनाएं।
मैं रात को किसी वक्त फ़ोन करूँगी। ये बताएं कि आप इस वक्त पिंडी में होंगी या लाहौर में? हम अभी लाहौर जा रहे हैं। अगर मेरी शर्त के मुताबिक आप मुझे तलाश करना चाहेंगी तो मैं इतना बता दूं कि किस शहर में हूँ, लेकिन इस रोज़ बताऊंगी जिस रोज़ यकीन हो जाएगा कि आपकी तरह मेरे पाँव भी भारी हो गए हैं और मैं एक अदना मुलाजिम की औलाद को ऊंचे ख़ानदान में आकर पैदा करने वाली हूँ। उसने राब्ता ख़त्म कर दिया। सरफराज ने फ़ोन को ऑफ कर दिया। ये एक नफसियाती केस बन चुकी है। हमने माजी में जो किया इसे दोहराकर हमें अजियतें देना और ख़ुद तस्कीन हासिल करना चाहती है। खुदा के लिए इस लड़की को काबू में करने की कोई तदबीर सोचें। चलो उठो, रास्ते में बातें होंगी। वो अस्पताल से निकलकर अपनी कार के पास आए। रशीदा ने गामे से कहा, हमारे साथ ये गाड़ियाँ लेकर चलो। तुम्हारे साहब बीमारी से उठे हैं, हो सकता है लंबी ड्राइव ना कर सकें, इसलिए हमारे साथ ही रहना। गामे ने तीसरी गाड़ी ले जाने के लिए एक ड्राइवर की खिदमत हासिल की। फिर वो सब आगे पीछे चल पड़े। सरफराज ने कहा, शाइस्ता, ये शर्त पेश न करती तब भी हम इसे तलाश करते और करेंगे और बशारत को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। नहीं, आप खून खराबे से परहेज करें, बशारत पर मट्टी डालें। उसे माफ़ नहीं किया जा सकता। सलामत को यही सोचकर ख़त्म किया गया था कि वो जिंदा रहेगा तो अपने जैसे छोटे लोगों में तुम्हारा नाम लेता रहेगा और हमें बदनाम करता रहेगा या ब्लैकमेल करता रहेगा। तुम नहीं जानती, ये छोटे लोग बहुत ही कमज़ोर होते हैं। मट्टी के कीड़ों को सर उठाने से पहले कुचल देना चाहिए। मुझे तो बड़ा डर लग रहा है। अगर शाइस्ता के घर से जाने की खबर फैल गई तो मैं किसी को मुंह दिखाने से पहले खुदकुशी कर लूँगी। अहमकाना बातें न सोचो। कोई भी पूछे तो कहा जाएगा कि शाइस्ता यूके गई है। मुझे सबसे ज़्यादा फिक्र शाजिया की है। बड़ी बहन बदनाम होगी तो छोटी भी दुनिया वालों की नज़रों से गिरेगी। मेरी बेटी अपने ससुराल जाएगी तो किसी से आंख मिलाकर अपने ख़ानदान की नेक नामी की बातें नहीं कर सकेगी। वो एक लड़की बहुत से मसाइल पैदा करेगी। आप ये सोचें कि ये मामला कैसे निपटेगा और कितनी जल्दी निपट सकता है। जल्दी की बात ना करो। हम अपनी तरफ से उस वक्त तक कुछ नहीं कर सकते जब तक उनका पता ना चले, और वो तभी अपना पता बताएगी जब एक बच्चे की माँ बनने वाली होगी। इसके मंसूबे के मुताबिक कौन कह सकता है कि वो कब माँ बनेगी। ये बहुत ही बेशर्मी की बात है। पता नहीं उसने निकाह पढ़वाया भी है या नहीं। पुराना मानना वो तुम्हारे नक्शे कदम पर चल रही है। निकाह ज़रूर हो चुका होगा। रशीदा ने सर झुका लिया। कोई जवाब न दे सकी। सरफराज ड्राइव करते हुए विंड स्क्रीन के पार देख रहा था और सोच रहा था, हम उसे एबनॉर्मल कह रहे हैं जबकि वो हकीकतन पागल नहीं है, बल्कि मुझे पागल बना रही है। कोई भी कुछ करता है तो इसके पीछे कोई मकसद होता है। बेमकसद और बुनियादी वजूहात के बगैर कुछ करने वाला पागल कहलाता है। शाइस्ता जो कर रही थी इसकी बुनियादी वजूहात थीं। इसका मकसद इंतकाम लेना था। वो दुनिया वालों से लाख कहता रहे कि वो लड़की एब नॉर्मल है, लेकिन खुद हकीकत से इनकार नहीं कर सकेगा कि शाइस्ता चालाक है, बेबाक है। माँ की हिस्ट्री माँ की ज़िंदगी में ही दोहरा रही है और सौतेले बाप का दाव सौतेले बाप पर ही आजमा रही है। वो रात के 11 बजे घर पहुँचे। शाजिया और जुबैर के साथ खाना खाया। 1 बजे के करीब शाइस्ता ने फ़ोन पर मुखातिब किया। रशीदा ने शाजिया और जुबैर से कहा कि वो अपने बेडरूम में जाएं। फिर वो सरफराज के साथ अपनी ख्वाबगाह में आ गई। दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया। शाइस्ता ने पूछा, पापा की तबीयत कैसी है? हमारी नेकियां आड़े आ गईं और तुम्हारे पापा होश में आ गए, वरना बशारत ने इनका ज़हनी तवाज़ुन बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। पापा ने बताया नहीं कि वो ज़रर रसन दवा बशारत को किसने दी थी? मैं अपने मकतूल बाप की कसम खाकर कहती हूँ, पापा ने बशारत को राजदार बनाया, फिर वो दवा दी। इसे हुक्म दिया कि वो मेरे खाने पीने की किसी चीज़ में दवा मिलाए ताकि मेरा ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ जाए और वो मुझे पागल खाने पहुँचा दे। सरफराज ने कहा, ये झूठ है, तुम बेबुनियाद इल्ज़ाम लगा रही हो।
آپ نے ممی سے کہا تھا کہ میں مری سے واپسی پر نارمل نہ رہی اور جوش و جنون کا مظاہرہ کیا تو مجھے پاگل خانے بھیج دیا جائے گا۔ آپ بشارت کے ذریعے مجھے پاگل بنانے کے تمام انتظامات کر چکے تھے، لیکن بشارت نے آپ کے کھودے ہوئے گڑھے میں آپ ہی کو گرا دیا۔ رشیدہ، اسے کہو کہ ایسی بکواس کرنا ہے تو پھر ہمیں فون نہ کرے۔ آپ فون کا رابطہ ختم کر سکتے ہیں، ماں سے بیٹی کا رشتہ نہیں توڑ سکتے۔ بیٹی، تم سے کبھی رشتہ نہیں ٹوٹے گا۔ میری ایک بات مان لو، ہم سے کہیں ملاقات کرو، ہم ایک اچھے ماحول میں باتیں کریں گے تو۔ وہ بات کاٹ کر بولی، جو مجھے پاگل خانے پہنچانے کی سازش کر چکا ہے اور جس نے میرے ابو کو ہلاک کیا ہے، اس کے ساتھ اچھے ماحول میں کبھی گفتگو نہیں ہوگی۔ سرفراز نے کہا، جب میں دشمن ہوں تو مجھے پاپا کیوں کہہ رہی ہو؟ پاپا کہتی رہوں گی تاکہ دنیا والوں کو معلوم ہو کہ ملک سرفراز خان کی بیٹی گھر سے بھاگی ہے۔ تم میں حوصلہ ہے تو اعلان کر دو تمہاری بیٹی نہیں ہوں۔ میں یہ تماشا دیکھوں گی کہ تم اپنی شریک حیات رشیدہ بیگم کے کردار پر کیسے کیچڑ اچھالو گے اور اپنی بیٹی شازیہ اور زبیر کو کس طرح دنیا والوں کی نظروں سے گراؤ گے۔ سرفراز نے شکست خوردہ سا ہو کر کہا، تم ہماری کمزوری سے فائدہ اٹھا رہی ہو، لیکن ہماری بے عزتی اور بدنامی کے بعد تمہیں سوسائٹی میں اچھی نظروں سے دیکھا نہیں جائے گا۔ کوئی ایسا راستہ اختیار کرو کہ خاندانی وقار کو ٹھیس نہ پہنچے، ہماری عزت بچ جائے اور تمہاری عزت پر بھی حرف نہ آئے، تمہارے دل کو اطمینان ہو اور ہمیں بھی سکون حاصل ہو۔ یہ ممی کہہ چکی ہیں کہ گری چیز کو اٹھانے کے لیے جھکنا نہیں چاہیے کہ اٹھانے والے خود بھی گر پڑیں۔ میں بشارت کو اٹھانے کے لیے جس حد تک جھک گئی ہوں، اس سے زیادہ جھکنا نہیں چاہتی۔ آپ اس کانٹے کو نکال پھینکیں، جس طرح برسوں پہلے ایک ڈرائیور کو ٹھکانے لگایا، اسی طرح بشارت کو بھی ٹھکانے لگا دیں، پھر میں واپس آ جاؤں گی۔ تمہاری یہی ضد ہے، یہی شرط ہے تو پوری ہو جائے گی۔ کہاں ہو؟ بتاؤں گی، ابھی میرے پاؤں ہلکے ہیں، بھاری تو ہونے دو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے رابطہ ختم کر دیا۔ رشیدہ ہیلو ہیلو مخاطب کرتی رہی مگر جواب نہ ملا۔ وہ بولی، کامے کی بات دل کو لگ رہی ہے، وہ کراچی گئی ہوگی، وہاں کی گنجان آبادی میں تلاش کرنا مشکل ہوگا، وہ وہاں آسانی سے چھپی رہے گی۔ وہ سوچتی ہوئی نظروں سے رشیدہ کو دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ وہ کراچی میں ہے یا نہیں، ابھی موبائل فون کے کوڈ سے معلوم ہو جائے گا۔ اس نے فون کو آن کیا، کراچی کا کوڈ استعمال کیا گیا تھا، نمبر ڈائل کیے، فوراً ہی رابطہ ہو گیا۔ پتہ چل رہا تھا کہ شائستہ کا فون سگنل دے رہا ہے لیکن وہ اٹینڈ نہیں کر رہی تھی۔ وہ جانتی ہوگی کہ نئے شہر میں کون اسے فون کرے گا، گھر والوں کے علاوہ اس کا موبائل نمبر کوئی نہیں جانتا تھا۔ پھر ادھر سے فون بند کر دیا گیا۔ سرفراز نے اپنے فون کو بند کرتے ہوئے کہا، یہ اچانک بہت بڑا مسئلہ حل ہو گیا ہے، سراغ مل گیا ہے کہ وہ کراچی میں ہے۔ میں کراچی جاؤں گی، اس سے ملوں گی۔ تم تو ایسے کہہ رہی ہو جیسے اس کا پتہ جانتی ہو اور تمہاری ملاقات ہو جائے گی۔ آپ بھی ساتھ رہیں گے، ہم اسے تلاش کریں گے۔ کیا ضروری ہے کہ وہ مل جائے؟ اسے ڈھونڈ نکالنے میں ہفتے اور مہینے گزر سکتے ہیں۔ کیا تم گھر اور بچوں کو چھوڑ کر وہاں ڈیرا جماؤ گی؟ آپ تنہا کیسے جائیں گے؟ ابھی اسپتال سے آئے ہیں، اتنی دور آپ کی دیکھ بھال کون کرے گا؟ کسی کو آپ کے ساتھ ہونا چاہیے۔ میں دھوکے سے اسپتال پہنچ گیا تھا، اب کوئی مجھے دھوکہ نہیں دے سکے گا۔ تم میری فکر نہ کرو، میں دن رات فون کے ذریعے تم سے رابطہ رکھوں گا۔ اس نے فون کے ذریعے ٹریولنگ ایجنٹ سے کہا کہ کل کراچی کی کسی فلائٹ میں اس کے لیے ایک سیٹ کنفرم کی جائے۔ اس کے اور شائستہ کے درمیان ٹھن گئی تھی، اسی لیے اس نے رشیدہ بیگم کو ٹال دیا تھا۔ کراچی کا سفر شروع کرنے سے پہلے وہ قسم کھا رہا تھا کہ بشارت کو زندہ نہیں چھوڑے گا اور شائستہ کو پاگل خانے پہنچا کر رہے گا۔ بشارت کو یہ امید ہو چلی تھی کہ پنڈ سے اپنے باپ کے جو خواب لے کر آیا ہے وہ جلدی پورے ہوں گے۔ وہ اپنے باپ کی خواہش کے مطابق بہت بڑا افسر تو نہیں بن سکے گا پر بڑا آدمی ضرور بن جائے گا۔ جب ماں باپ سے ملنے جائے گا تو دولت مند کہلائے گا۔ شائستہ جتنا مال لے کر آئی تھی وہ
اصل میں اور جائیداد میں اس کا جتنا حصہ تھا، ان سب کا حساب کیا جائے تو وہ اپنے پنڈ کے چودھری سے بھی زیادہ مالدار ہو رہا تھا۔ شائستہ اس پر مہربان تھی، قسمت ساتھ دے رہی تھی، لیکن ذرا دھمکی بھی دے رہی تھی۔ جب بھی وہ کامیابی حاصل کرتا تھا تو عارضی اندھا پن یاد آ جاتا تھا۔ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق اس نے آئی بینک میں اپنا نام لکھوایا تھا۔ اس بینک کے ذریعے نئی آنکھیں لگانے کا نمبر آتا تو اسے فوراً کال کی جاتی، تو اسے خبر نہ ہوتی۔ شائستہ اسے کراچی لے آئی تھی۔ اس نے شائستہ سے عشق کرنے اور لاہور چھوڑنے کا فیصلہ بڑی عجلت میں کیا تھا۔ اس وقت اس کے سامنے شائستہ کا حسن و شباب، بے انتہا دولت اور اونچے خاندان کا ایک اہم فرد بننے والی درخشاں منزل تھی۔ بعد میں خیال آیا کہ منزل اسی وقت درخشاں نظر آئے گی جب بنائی ہوگی۔ اسے جہاں سے آنکھیں حاصل ہو سکتی تھیں وہ شہر چھوڑ آیا تھا۔ یوں تو دوسرے شہروں کے آئی بینک میں بھی وہ اپنا نمبر، اپنا نام درج کروا سکتا تھا، لیکن یہ پتہ نہیں تھا کہ شائستہ کے ساتھ کتنے شہروں میں بھٹکنا ہوگا۔ کسی ایک شہر میں رہنا نصیب ہوگا تو وہ آئی بینک والوں سے رجوع کرے گا، ورنہ حسینہ کے پیچھے چلتے چلتے ایک دن اندھا ہو جائے گا۔ شائستہ نے کراچی پہنچ کر اسٹیشن کے قریب ہی ہوٹل پلازا میں قیام کیا۔ بشارت نے پوچھا، ہم اسی شہر میں مستقل رہیں گے؟ مستقل رہ سکتے ہیں، حالات نے مجبور کیا تو یہاں سے جا بھی سکتے ہیں۔ ہمیں سب سے پہلے ایک مکان حاصل کرنا چاہیے۔ ہوٹل مہنگا پڑے گا، پھر پولیس والے ہم پر شبہ کریں گے۔ ٹھیک ہے، میں کل صبح مکان تلاش کرنے جاؤں گا۔ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ سامنے اخبار پڑا ہے، اشتہار والا صفحہ دیکھو۔ میں دوسرے کمرے میں جا رہی ہوں، فون پر ممی سے بات کروں گی، تم ادھر نہ آنا۔ اس نے دوسرے کمرے میں جا کر درمیانی دروازہ بند کر دیا۔ بشارت نے بند دروازے کو دیکھا، پھر اخبار اٹھا کر ایک صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ بڑی بڑی سرخیوں میں سیاسی خبریں چھپی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ اسے سیاست سے دلچسپی نہیں تھی۔ اس نے وہ صفحہ الٹ دیا۔ وہ دوسرا صفحہ بھی نہ پڑھتا، لیکن وہاں ایک اغوا کی خبر شائع ہوئی تھی۔ جعلی حرفوں میں لکھا ہوا تھا، ایک عورت 22 برس کے جوان کو اغوا کر کے کراچی لے آئی۔ یہ خبر حسب حال تھی، یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ وہ شائستہ کو اغوا کر کے لایا ہے یا شائستہ نے اسے اغوا کیا ہے۔ بشارت نے دل میں سوچا اور کہا، شکر ہے مجھے بھگا کر لانے والی دولت مند تو شیزہ ہے، لیکن ہمارے لیے خطرہ ہے، ہم بھی کسی وقت پولیس کی گرفت میں آ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے ہی کرائے کا کوئی مکان حاصل کر لینا چاہیے۔ اس نے اشتہار والا صفحہ کھول کر نگاہوں کے سامنے کیا۔ اسی وقت آہستہ آہستہ کمرے کی لائٹس بجھنے لگیں، پھر ایک دم سے تاریکی چھا گئی۔ اس کا دل ڈوبنے لگا۔ شاید بجلی نہیں گئی تھی، آنکھیں بے وفائی کر رہی تھیں۔ اٹھ کر کھڑا ہو گیا، دونوں ہاتھوں سے راستہ ٹٹولتا ہوا کھڑکی کی طرف جانے لگا۔